बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम एक नहायत ही खूबसूरत, रूह को ताजगी देने वाले और दिल को नरम कर देने वाले मौजू पर बात करेंगे, और वो है दरूद पाक की बरकतें। ज़रा सोचिए, अगर आपका पढ़ा हुआ दरूद पाक अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हो जाए और वो दरूद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद आ जाए, तो फिर क्या होगा। ये कोई मामूली बात नहीं, ये वो मुकाम है जिसकी तमन्ना औलियाए कराम करते हैं, जिसके लिए नेक लोग रातों को जागते हैं। आज हम आपको वो 4 निशानियाँ बताएंगे जो इस बात की दलील होती हैं कि आपका दरूद पाक कबूल हो रहा है और आप अल्लाह पाक और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो रहे हैं। इसकी सबसे पहली निशानी है दिल में सुकून और अजीब सी ठंडक। जब बंदा इखलास के साथ दरूद पाक पढ़ता है तो उसके दिल में एक अजीब सा सुकून उतरना शुरू हो जाता है। ये सुकून दुनिया की किसी चीज़ से नहीं मिल सकता, न दौलत से, न शोहरत से, न किसी इंसान से। ये वो सुकून है जो अल्लाह पाक की तरफ से आता है। अगर आप देखें कि आप पहले परेशान रहते थे, दिल बेचैन रहता था, मगर अब दरूद पाक पढ़ने के बाद दिल पर सुकून हो जाता है, तो समझ लें ये कबूलियत की पहली निशानी है। दूसरी निशानी है गुनाहों से नफ़रत पैदा होना। जब दरूद पाक दिल से पढ़ा जाए तो इंसान के अंदर तब्दीली आना शुरू हो जाती हैं। वो गुनाह जो पहले अच्छे लगते थे अब बोझ महसूस होते हैं। वो महफ़िलें जो पहले पसंद थीं अब दिल नहीं चाहता। ये इस बात की अलामत है कि आपके दिल को पाक किया जा रहा है, क्योंकि दरूद पाक सिर्फ़ अल्फाज नहीं, ये दिल की सफाई का ज़रिया है। अब है इसकी तीसरी निशानी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत में इजाफ़ा। ये सबसे बड़ी निशानी है। अगर आप महसूस करें कि आप बार बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करना चाहते हैं, आपको सीरत सुनना अच्छा लगता है, आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, और जब दरूद पाक पढ़ते हैं तो समझ जाएं आपका दिल ज़िंदा हो रहा है, क्योंकि जिसका दरूद पाक कबूल होता है उसके दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भर दी जाती है। और जब देखें कि आप सुन्नत पर अमल करना शुरू करने लगे हैं, आपको हदीस सुनना अच्छा लगता है और आपको हर वो काम अच्छा लगता है जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा है, तो समझ जाएं कि आपका दरूद पाक कबूल है। जिसके दिल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आ गई ना, उसकी दुनिया और आखिरत संवर गई। अब चौथी निशानी है दुआओं का कबूल होना। जब दरूद पाक अल्लाह पाक को पसंद आता है तो वो बंदे की दुआओं को कभी रद्द नहीं करता, क्योंकि एक हदीस का मफ़हूम है, दरूद पाक के साथ मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। अगर आप देखें कि आपकी दुआएं कबूल होने लगी हैं, मुश्किलें आसान होने लगी, रास्ते खुद ब खुद खुलने लगे, तो ये इस बात की अलामत है कि आपका दरूद पाक अल्लाह पाक की बारगाह में पहुंच रहा है। एक और अहम नसीहत, दरूद पाक सिर्फ ज़ुबान से ना पढ़ें, दिल से पढ़ें, जल्दी में ना पढ़ें, मोहब्बत से पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें, क्योंकि अल्लाह पाक दिलों को देखता है, अल्फाज को नहीं। दरूद पाक पढ़ने का एक आसान सा अमल है, रोज़ाना कम अज़ कम 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ें, और वो इस तरीके से पढ़ें कि आपका दिल व दिमाग हाजिर हो। आप दरूद पाक पूरे तवज्जो, इखलास के साथ और मोहब्बत के साथ दरूद पाक पढ़ें। ये एक तस्बीह दरूद पाक की आप इस तरह पढ़ें कि आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हैं। आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में बैठकर आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं, और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका दरूद पाक सुन भी रहे हैं और मुस्करा भी रहे हैं, और आप पर अल्लाह पाक की रहमतें छमाछम बरस रही हैं। जब आप इस तवज्जो के साथ, इखलास के साथ दरूद पाक पढ़ेंगे
تو آپ کو فیض بھی ملے گا اور اللہ پاک کی بے حساب رحمتیں آپ پر نازل ہوں گی، کیونکہ ادب کے ساتھ اور محبت کے ساتھ پڑھا گیا درود پاک قبول ہی قبول ہے۔ ویسے تو جس حالت میں بھی آپ درود پاک پڑھیں وہ قبول ہے، لیکن ادب کا تقاضا ہے کہ آپ محبت اور شوق اخلاص کے ساتھ دیکھیں نا آپ کس پاک ذات پہ درود پاک پڑھ رہے ہیں۔ آپ جب درود پاک پڑھتے ہیں تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آپ کی حاضری لگتی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ محبت کے ساتھ توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں یا بغیر توجہ کے۔ اب یہ سوال یہ ہے، کیا ہم واقعی درود پاک کو وہ مقام دیتے ہیں جو اس کا حق ہے؟ ہم دنیا کے کاموں کے لیے وقت نکالتے ہیں، گھنٹوں موبائل پر گزار دیتے ہیں، مگر کیا ہم نے کبھی یہ سوچا کہ روزانہ کتنی مرتبہ ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں؟ ذرا تصور کریں، ایک طرف ہم ہیں گناہوں میں ڈوبے ہوئے کمزور خطا کار، اور دوسری طرف ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جو ہم سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، حتیٰ کہ قیامت کے دن بھی فرمائیں گے امتی امتی۔ کیا ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ دن میں چند لمحے نکال کر محبت سے درود پاک پڑھ لیں؟ میرے دوستو، درود پاک پڑھنا صرف ایک عبادت نہیں، یہ اپنی پہچان ہے، یہ اپنی نسبت ہے اور یہ اپنی محبت کا اظہار ہے۔ اور یاد رکھیں، جو جتنا زیادہ درود پاک پڑھتا ہے وہ اتنا ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہو جاتا ہے۔ آج ہم نے یہ 4 نشانیاں سنی، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم ان نشانیوں کو اپنی زندگی میں لانا چاہتے ہیں؟ اگر چاہتے ہیں تو پھر آج سے، ابھی سے ایک عہد کریں کہ ہم روزانہ درود پاک پڑھیں گے، چاہے کم ہی کیوں نہ ہو مگر پابندی سے پڑھیں گے۔ ایک بہت ہی خوبصورت عمل آپ کو بتاتی ہوں، آپ کہیں بھی ہوں، چاہے چل رہے ہوں، بیٹھے ہوں یا فارغ ہوں، بس آہستہ آہستہ پڑھتے رہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ دیکھیں گے کہ آپ کا دل بدلنا شروع ہو جائے گا، آپ کی زندگی بدلنا شروع ہو جائے گی۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، درود پاک وہ عمل ہے جو آپ کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ آپ ایک بار پڑھتے ہیں، اللہ پاک آپ پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ تو سوچیں اگر ہم روزانہ کم سے کم 100 مرتبہ درود پاک پڑھیں تو کتنی رحمتیں نازل ہوں گی۔ ہمیں کسی بڑی تبدیلی کا انتظار نہیں کرنا، ہمیں خود بدلنا ہے۔ یہ تبدیلی درود پاک سے شروع ہوتی ہے۔ آئیں ابھی سے اسی وقت دل میں نیت کریں کہ ہم درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے، اپنی روزمرہ زندگی میں شامل کریں گے اور اپنے بچوں کو بھی اس کی عادت ڈالیں گے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ایسا درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے راضی ہوں اور ہم پر اپنی نظر کرم عطا فرمائیں۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔